बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको अमन सलामती अता फरमाए, आप सबको अपनी रहमतों आप पर रहमतें नाज़िल फरमाए और अल्लाह ताला आपकी उम्र में, इज़्ज़त में, ईमान में, ज़िंदगी में, खुशियों में बरकतें नाज़िल फरमाए। इसलिए जब भी मैं सलाम करती हूँ तो बड़े जोश से, बड़े दिल से करती हूँ, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकीन करें मैं आपकी बहुत मशकूर हूँ और मैं आप सबके लिए बेहतर चाहती हूँ। मैं आपको कुछ नहीं दे सकती, देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। एक मैं काम कर सकती हूँ, आपके साथ अखलाक से बात कर सकती हूँ या मैं आपके लिए दुआ कर सकती हूँ, तो वो मैं कोशिश कर रही हूँ। और दूसरा मैं फील ये करती हूँ कि जो मेरे देखने वाले यूट्यूबर्स हैं वो चाहते हैं कि मैं भी उनके चैनल पे जाऊँ और उनको वो वापस करूँ उनका चैनल देखकर। तो मैं हाथ जोड़ के उनसे माफ़ी मांगती हूँ, रिक्वेस्ट करती हूँ कि टाइम के हिसाब से कोशिश करती हूँ कि मैं उनको देखूँ, लेकिन कई बार वो लोग मुझे मिलते भी नहीं हैं, ढूंढने पड़ते हैं पूरी यूट्यूब में इधर उधर जाके। जो मिल गए उनको मैं जाके देखती हूँ और कमेंट भी करती हूँ, लेकिन कोशिश करती हूँ। और मैं इसीलिए माफ़ी मांगती हूँ कि वो कई लोग तो मेरा चैनल देखते ही इसलिए हैं कि मैं भी जाके उनका देखूं। तो मैं उनसे माजरत करती हूँ। मैं आपको कुछ नहीं दे सकती सिवाय दुआ के और आप थैंक यू के। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और अल्लाह ताला आपकी सारी मुश्किलें दूर फरमाए, आपको कामयाब फरमाए और हर मंजिल पर अल्लाह ताला आपकी रहनुमाई फरमाए और हमारी गाइडेंस फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसके बाद ये मैंने आज गोल्ड ज्वेलरी वाली टॉपिक क्यों यूज़ किया है, वो इसलिए कि ओल्ड इज़ गोल्ड। पुराने ज़मानों में लोग जब भी कोई शादी ब्याह करते थे, जब भी कोई एक काम करते थे, तो वो अपने बच्चों के लिए थोड़ा बहुत कोई गोल्ड की ज्वेलरी बना देते थे। जब भी लड़की का हक मार दिया जाता था, गोल्ड ज्वेलरी में दे दिया जाता था ताकि उसके साथ भी रहे, वो अपना बनाव श्रृंगार भी करती रहे। खुदा ना खास्ता उसको कोई ज़िंदगी में मुश्किल पेश आए तो वो उसको खर्च करके अपनी ज़रूरत को पूरी कर ले। हक में गोल्ड की ज्वेलरी से दिया जाता था। लेकिन आजकल क्या हो रहा है कि हर चीज़ जो है आर्टिफिशियल, कपड़े आर्टिफिशियल, मेकअप आर्टिफिशियल, ज्वेलरी आर्टिफिशियल, फूल आर्टिफिशियल, लोग आर्टिफिशियल, स्माइल आर्टिफिशियल। तो मैं तो हैरान हो गई हूँ कि दुनिया किस तरफ जा रही है। पहले शादियाँ करते थे निभाह करने के लिए। वो लड़का और लड़की की तबीयत को, उनकी अंडरस्टैंडिंग को देखते थे कि इनकी आपस में ये घुल मिल के रह सकते हैं। बड़े सियाने जो होते थे वो इस चीज़ को ऑब्जर्व करते थे, देखकर फिर कहते थे कि इनकी जोड़ी ठीक बनेगी। लेकिन आजकल तो ये मामला ही नहीं है। लड़के वालों ने लड़की की टांग पुल करनी है, लड़की वालों का खर्चा कराना है, और लड़की वालों ने भी वो कम तो नहीं है, वो भी देखेंगे लड़का सोना है, कोठियाँ छोटियाँ हैं, कितना अमीर है, कितना पढ़ा लिखा है, कितना कमाता है। ना उसका दीन देखना है, ना उसका अखलाक देखना है। तो इसीलिए बाद में वो फिर लड़ाई झगड़े। अपनी बेटी को भी इतना समझाया सुलझाया नहीं होता कि सब्र करना है, बर्दाश्त करना है, दरगुजर करना है, एहसास हमदर्दी करना है, चुप रहना है, थोड़े पर कनात करनी है, ज़्यादा की डिमांड नहीं करनी, अपने खावंद की खुशी में खुश रहना है। तो ये चीज़ें तो कोई सिखाता ही नहीं है। इसलिए जाते ही घरों में क्लैश शुरू हो जाती हैं और लड़के लड़की से पूछा भी नहीं जाता कई बार के बड़ों ने रिश्ते तय कर लिए हैं जी अब तो यही होगा,
बेशक बाद में वो झगड़ों की वजह से जो अपनी अना का मसला बनाया हुआ है ना, इस वजह से ये सारा कुछ होता है। तो इस्लाम तो इतना प्यारा है और परफेक्ट है, हर मसले का इस्लाम में हल है। इस्लाम इजाज़त देता है कि आपकी ज़रूरत के मुताबिक आपका अपना घर हो, इंटरेस्ट फ्री हो, आपके पास अपनी गाड़ी हो, घोड़ा हो, जिससे आप अपना सफ़र कर सकें, आपकी बीवी की अपनी प्राइवेसी हो, उसका अपना घर हो, ना कि वो जॉइंट फैमिली में ससुराल में हो, एक कमरा हो, एक बाथरूम हो, जैसे भी हो उसका अपना हो। और ये भी कि आप तजारत करें, बिजनेस करें, अमीर होने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से बेहतर होता है। जो हाथ दूसरों की हेल्प करता है वो बेहतर होता है। अगर आपके पास 7.5 तोले सोने से ज़्यादा है या 50 तोले चांदी से ज़्यादा है तो आप पर ज़कात फ़र्ज है, और ज़कात देना भी इबादत है। और जिनके पास अल्लाह ताला ने वाफर मकदार में दिया होता है वो सदका खैरात करके भी अल्लाह ताला की राह में खर्च कर सकते हैं, बिजनेस भी हलाल तरीके से कमा सकते हैं, लोगों के लिए काम काज की अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं। तो अगर कोई लोग ये मेहनत करते हैं, बिजनेस करते हैं, कपड़े का करते हैं, गोल्ड का करते हैं, परफ्यूम का करते हैं, तो बहुत बड़ी बात है। दालों सब्जियों का करते हैं, जिसका भी आप जायज़ जो है इस्लाम में बिजनेस करें तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। पता नहीं क्यों लोगों ने ये समझ लिया है कि जो होते हैं मुसलमान वो फकीर ही होने चाहिए, या उनके पास कुछ भी नहीं होना चाहिए। खासकर बेचारे मौलवियों को तो यही समझा जाता है कि इनके पास अच्छे कपड़े क्यों हैं, या अच्छी गाड़ी क्यों है, या अच्छा क्यों है, कि वो इंसान नहीं है क्या? जो जेवर इंसान के पास अकल शाऊर जो तालीम से आता है, ये गोल्ड जो जेवर है ये इंसान को नज़र आता है कि ये बंदे के पास है, लोग अमीरों की इज्जत करते हैं। लेकिन जिसके पास अच्छा अखलाक होगा, अच्छा तालीम होगी, अच्छी तरबियत होगी, वो जेवर उसके पास हिडन होता है, और वो जेवर उसको हमेशा फ़ायदा देता है, कामयाब फरमाता है। अल्लाह ताला हम सब को जो दीन के, इस्लाम के, इल्म के जेवर से आरास्ता फरमाए, हमारे अखलाक हम बेहतर बनाएं, और हमारे रोज़ियों में, इज़्ज़तों में, उम्रों में, कारोबार में अपने फजल और करम से बरकतें अता फरमाए। ये जो आजकल का रवाज चल पड़ा है, जब शादियां करते हैं तो क्या करते हैं जी, वो आर्टिफिशियल जेवर पहना दिया हक महर के नाम पर, तो उनको जैसे मौत आती है। जो हक महर होता है ना, वो औरत की एक किसी की बेटी जो बहुत प्यारी है, लखते जिगर है, उसको ब्याह के ले रहे हैं, मांग के ले आ रहे हैं आप। खुदा ना खास्ता उसके ऊपर कोई मुश्किल आए तो उसके पास इतना इनफ होना चाहिए कि साल 6 महीने वो उससे अपना गुजारा कर सके, अगर किसी के पास भी कुछ ना हो। इस सेंस के लिए, एक सिक्योरिटी के लिए, एक औरत को वैल्यूड करने के लिए उसके लिए हक महर रखा है, और हक महर लड़की ही को मिलता है, लड़की के माँ बाप को नहीं मिलता, और लड़की के पास ही रहता है। एक तो एक उसी वक्त अदा कर दिया जाता है, एक जब डिमांड करे औरत तब अदा किया जाता है। बेहतर यही होता है कि जितना लड़का उस वक्त निकाह के वक्त अदा कर सके उतना वो अदा कर दे। तो जब हम इंश्योरेंस कराते हैं तो कितने कितने पैसे हम इंश्योरेंस, हम इसकी इंश्योरेंस, उसकी इंश्योरेंस, कि खुदा ना खास्ता कोई चीज़ ख़राब हो गई तो इंश्योरेंस की तरफ से वो बंदे को सेंस ऑफ सिक्योरिटी होती है कि जी चलो इससे बच जाएंगे, जो ख़राब हो गया थोड़ा थोड़ा दे दे। और औरत जो एक आप अपने घर में ब्याह के लेके आ रहे हैं तो उसके जब हक महर की बात आती है तो पता नहीं लोगों को क्या हो जाता है। पुराने ज़माने में इतने सलीकेमंद, इतने तरीके वाले लोग होते थे, वो जेवर बनाते थे। अगर किसी से 1 तोला बनता था, आधा तोला बनता था,
کوئی 10 تولے بنتا تھا، جتنا بھی تھا وہ لڑکی کو دیتے تھے کہ یہ جی آپ کا بیٹی کا زیور ہے اور آپ کی بیٹی کے پاس ہی رہے گا، اور وہ پہنتی تھی، سنبھال کے رکھتی تھی۔ خدا نہ خواستہ زندگی میں کبھی خامد پر مشکل ٹائم آ گیا ہے، جب کوئی بیمار ہو گیا ہے، تو وہ بیچارے اپنا زیور بیچ کر، اپنی کوئی گائے بھینس بیچ کر وہ اپنا گزارا کر لیتے تھے۔ مشکل ٹائم کو وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے۔ تو آج کل پیسے تو اس سے بھی زیادہ برباد ہوتے ہیں، لیکن یہ جو زیور کا نام ہے وہ ختم ہو رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے جب آپ ڈائمنڈ خریدتے ہیں نا اتنا مہنگا، لیکن بعد میں جب آپ بیچتے ہیں اس کی کوئی خاص قیمت نہیں ہوتی، اس کا وہ ویلیو واپس نہیں ملتی، اور جتنا بھی باقی میٹل ہے نا اس کی قیمت گھٹتی ہے۔ ایک سونا ایسا پریشس میٹل ہے جس کی ویلیو بڑھتی ہے یا کم سے کم وہی رہتی ہے۔ اس لیے اگر آپ نے کوئی سیونگ کرنی ہے، یا اگر آپ نے کوئی انویسٹمنٹ کرنی ہے، یا آپ نے کوئی کاروبار کرنا ہے، تو ایسی چیزوں میں کریں جو آپ کو کم سے کم نقصان دے اور فائدہ دے۔ اور زکوٰۃ جو بھی ہوتا ہے سیونگ کے اوپر زکوٰۃ ہوتی ہے، جتنی بھی آپ کی ایک ایوریج کے اوپر سیونگ ہوتی ہے نا اس پر زکوٰۃ فرض ہے 1% کے بعد۔ تو اس لیے جب میں یہ بہت ہی کافی دیر سے سوچ رہی تھی کہ اگر یہ میں باتیں نہیں بتاؤں گی تو کون بتائے گا، تو میں تو ایک اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کوئی ایسا کام لے لے جس سے دوسروں کی بھلائی ہو۔ جب بھی آپ شادی کریں تو بے شک اتنے فلاور سٹیج پہ نہ لگائیں۔ کن کے لیے لگانے ہیں؟ کیا ضرورت ہے فیک آرٹیفیشل پھولوں کے لگانے کی؟ ایک گلدستہ لا کے رکھ دیں، جیسے پرانے زمانے میں وہ گلدستہ پھولوں کا رکھ دیتے تھے ٹیبل پہ، اثر پھولوں والا۔ اگر وہ بھی آپ کو ڈر ہے کہ 1 ہفتے کے بعد وہ فریش پھول بھی ضائع ہو جائیں گے، بہت زیادہ پھول چاہیے، تو آپ پودے گملے لے آئیں پھولوں کے۔ ہر بندہ آئے جو بھی مٹھائی لے کے آ رہا ہے، پھول لے کے آئیں اور وہ پودے لے کے آئیں جو آپ نے وہ گھر میں بھی رکھ سکتے ہیں، تو وہ سجا لیں وہ ساری جگہ، اس کو جتنی کا ہو تھوڑی سی، تاکہ اچھی لگے، خوبصورت لگے۔ جب آپ نے سٹیج بنایا ہے، یا یہاں پر لڑکا لڑکی دلہا دلہن بیٹھتے ہیں، یا جو کچھ بھی ہے، تو کیا ضرورت ہے اتنی بڑی ماکی لگانے کی، اور اتنے کپڑے جو لہنگے شہنگے اتنے 3 4 ہزار کے 5 ہزار کے لگاتے ہیں، پہن کے پھر وہ ایسے ڈمپ کر دیے جاتے ہیں، اتنے مہنگے ہوتے ہیں، پھینکے بھی نہیں جاتے اور دوبارہ پہنے بھی نہیں جاتے اور سنبھالنے بھی مشکل ہوتے ہیں۔ کپڑا بھی ایسا بنائیں کہ جو بار بار پہنا جا سکے، اس کو اتنا ہیوی نہ بنائیں کہ وہ جو کمفرٹ زون سے نکل جائے۔ کپڑے کا مقصد ہوتا ہے جسم کو ڈھانپنا، جسم کو خوبصورت بنانا، اور جسم کو گرمی سردی سے بچانا۔ اور موٹا مٹیریل پہننا، موٹا کپڑا پہننا، کھدر پہننا ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ موٹا کپڑا پہنا، کھدر پہنا، پیور کاٹن پہننا، یہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ تو پھر کیوں نہیں جب ہم ڈیزائن کرتے ہیں تو کمفرٹ کو ذہن میں رکھیں کہ اتنا بھی ہیوی نہ ہو کہ وہ جو پہن کے چلنا مشکل ہو جائے، دوبارہ پہنا نہ جا سکے اور پیسے ویسٹ ہو جائیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرماتا ہے، اور 1 روپے کو 1 پیسے کو 100 پیسہ 1000 پیسے تک کا فائدہ دے دیتا ہے۔ اور بے برکتی اللہ تعالیٰ تب برکت نکال لیتا ہے جب انسان فضول خرچی کرتا ہے۔ جب انسان فضول خرچی کرتا ہے اور فضول خرچی کر کے اس میں شیطان کا بھائی بن جاتا ہے، پھر اس کا 1000 پاؤنڈ بھی 1000 روپیہ بھی 1 پیسے کے برابر بھی نہیں رہتا۔ وہ اس طرح کہ جیسے آپ نے اتنا کپڑا لیا ہے، آپ نے اتنا گروسری لی ہے، اتنا فروٹ پھل لیا ہے، اتنا کچھ لیا ہے،
وہ گل سڑ رہا ہے، اگر کھایا ہے تو اس سے صحت کی بجائے بیماریاں کٹی ہو رہی ہیں، یا وہ اناج کو کیڑا لگ رہا ہے کیونکہ آپ بانٹ نہیں رہے، اور کپڑا لیا ہے تو وہ ویسے اتنا جمع ہو گیا ہے، پڑا پڑا اس کو وہ بوڈا ہو رہا ہے، خراب ہو رہا ہے، اور وہ کام نہیں آ رہا، وہ پیسہ تو ضائع ہو گیا نا ایک بار پہن کے۔ تو اس لیے جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس کا شکر ادا کریں۔ شکر ادا کرنے سے آپ زیادہ انجوائے کرتے ہیں، زیادہ خوشیاں بانٹنے سے خوشیاں زیادہ بڑھتی ہیں، غم بانٹنے سے غم کم ہوتے ہیں، خوشیاں بانٹنے سے خوشیاں زیادہ ہوتی ہیں۔ اپنے جو بڑے بزرگ ہوتے ہیں، جب بھی شادی بیاہ کا معاملہ ہو، جب بھی کوئی بڑا ڈیسیجن ہو، ان سے مشورہ ضرور کر لیں، کیونکہ وہ آپ کا قیمتی سرمایہ ہیں، وہ آپ کو اچھا گائیڈ کریں گے، اچھا مشورہ دیں گے، اچھی بات بتائیں گے، اور انہوں نے وہ جو نالج اور ایکسپیرینس ان کے پاس ہوگا وہ آپ کی خیر خواہ ہیں تو وہ ضرور آپ تک ٹرانسفر کریں گے۔ آپ ان کو پاس بیٹھا کریں، ان سے پوچھا کریں کہ کیسے کیا کر رہے ہیں۔ غریب سے غریب کی بھی بیٹی جب بیاہی جاتی تھی نا، تو میں بھی بچپن میں دیکھا کرتی تھی کہ اور کچھ نہیں تو انہوں نے ماں نے وہ کانٹے دے دیے ہیں، ان کو بالیاں بنا کے دے دی ہیں، یا انگوٹھی بنا دی ہے، بڑی محنت سے مزدوریاں کر کے، لوگوں کی کپاسیں چن چن کے، محنت مزدوری کر کر کے، لوگوں کے دانے چھانٹ چھانٹ کے، لوگوں کے کام کاج کر کر کے وہ لوگ اپنے بچوں کو زیور دیتے تھے کہ یہ زیور ہمارے بچوں کے پاس ہماری ایک محبت کی نشانی رہے گی اور ہمارے بچوں کی مشکل میں ان کے کام آئے گی۔ تو اب ہم کیوں نہیں ان باتوں پر غور کرتے؟ کیوں ہم رواج کے پاس پیچھے، دنیا کے پیچھے لگ گئے ہیں؟ بہت نہیں تو کم صحیح، لیس از مور، لیس از مور، تھوڑا ہو بہتر ہو، اپنا ہو وہ زیادہ بہتر ہے۔ کوالٹی از امپورٹنٹ، نو کوانٹٹی، کوالٹی از بیٹر دین کوانٹٹی۔ جب بھی آپ کپڑا لیں، جب بھی آپ زیور لیں، جب بھی آپ کوئی چیز لیں تو سوچ سمجھ کے لیں کہ یہ ہنڈانے والی ہو، اس کو پہنا جا سکے، اس کو استعمال میں لایا جا سکے، اور شکر ادا کریں اور اللہ کے راہ میں بھی خرچ کریں۔ اللہ تعالیٰ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو دے کے آزماتا ہے، اور جن سے اللہ تعالیٰ نے جن کو غریب رکھا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کا سب مال ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کی صبر کی آزمائش کر رہا ہوتا ہے کہ وہ صبر برداشت کرتے ہیں کہ نہیں۔ تو انڈیپینڈنٹ ہونا، خود کفیل ہونا بہتر ہے محتاج ہونے سے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ انسان کی محتاجی سے بچائے، اپنا محتاج رکھے۔ بے شک سب کچھ اللہ دیتا ہے، اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اللہ کی خوشنودی سے ہوتا ہے، اللہ کے حکم کے بغیر پتہ بھی نہیں ہلتا۔ تو اس لیے جب بھی آپ کسی کو تحفہ دیں یا آپ کسی کو کوئی چیز دیں، اچھی تھاٹس کے ساتھ دیں، اچھی سوچ کے ساتھ، اچھی نیت کے ساتھ دیں، اچھی اٹینشن کے ساتھ دیں، تو اس کا اجر اللہ تعالیٰ کے پاس ہوتا ہے۔ محبتیں بانٹیں، نفرتیں نہیں۔ اور اگر کوئی بندہ غلط رستے پہ چل رہا ہے تو اس کو گائیڈ کریں۔ جب بھی کسی کی شادی ہوتی ہے، مجھے انویٹیشن آتا ہے، میں پہلے ان کے گھر والوں کو اپروچ کرتی ہوں اور ان سے میں یہ کہتی ہوں کہ آپ نے کم از کم شادی پہ خرچہ کرنا ہے۔ وہ جو بڑے بڑے ولیمے، بڑے بڑے براتوں کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے اسلام میں، اور اتنے خرچے نہیں کرنا۔ جس شادی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کم سے کم خرچہ ہوگا، اس میں زیادہ برکتیں ہوتی ہیں۔